अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और आदाब नाजरीन। आइए इस नए व्लॉग के साथ एक बार फिर मैं आपके दरमियान मौजूद हूँ। और आज जो है फिर से महाराष्ट्र के इलेक्शन के ताल्लुक़ से और वहाँ पर जो नया मसला चल रहा है, नया क्या वो कुछ पुराना हो गया है, 2-3 दिन से ये चल रहा था, लेकिन दोनों तरफ के जो है मामलात को देखते हुए समझ में बात आ रही है कि हर एक अपने मौक़िफ़ में हो सकता है कि शायद ठीक हो। क्योंकि असल मसला ये है कि जब इलेक्शन करीब आता है तो आप जो है 2 उम्मीदवारों की तायद नहीं कर सकते या एक साथ 2 जमातों की तायद एक ही मुकाम पे नहीं कर सकते। आपको बहरहाल ये फ़ैसला करना पड़ता है कि आप या इस जमात और इस उम्मीदवार के साथ हैं या फिर इस जमात और इस उम्मीदवार के साथ हैं, ये आपको फ़ैसला करना पड़ता है और बाज़ वक्त अपने फ़ैसले को के जो है ज़ाहिर भी करना पड़ता है। अब आप जानते हैं कि 2 दिन से बड़ी एक लिहाज से आप ये बोल सकते हैं कि बड़ी अहम और जो है गर्म खबर थी कि मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने जहाँ पर तमाम 288 हल्क़ों के ताल्लुक़ से अपने ख़यालात का इज़हार किया है और अपनी पसंद को या फिर अपनी तायद को बयान किया है और लोगों तक पहुंचाया है और मशवरा दिया है कि मैं जो बता रहा हूं आप इसके मुताबिक अपने वोट को इस्तेमाल कीजिए ताकि एक मजबूत हुकूमत कायम हो। वो हुकूमत जो एक दूसरे के जो है एक दूसरे का ख्याल करे, मज़लूमों की मदद करे और जो है गरीबों की मदद करे, ज़रूरतमंदों की मदद करे और एक अच्छे निज़ाम के साथ वो मामला आगे बढ़े। और उसी बीच में आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि औरंगाबाद ईस्ट के उम्मीदवार जनाब इम्तियाज़ जलील साहब के ताल्लुक़ से उनका ये ख्याल था कि उनको वोट ना दिया जाए, बोल के उनके मुखालिफ में जो समाजवादी पार्टी उम्मीदवार हैं उनको वोट दिया जाए। इस पर काफ़ी कुछ जो है चीज़ें तकसीम हो गई थी और कई लोगों ने नापसंदगी का इज़हार किया, अपने पर्सनल ख्यालात का इज़हार किया और उन पर जो है एक लिहाज से ये कहा जा सकता है उनको सख्त अल्फाज भी जो है उनके ताल्लुक़ से कहे गए, उनके ख़िलाफ़ भी बयानबाजी की गई। लेकिन इसी बीच में जो सबसे बेहतरीन बात, सबसे पॉजिटिव बात और सबसे अच्छे ख़यालात का इज़हार जो शख्सियत ने किया है वो जनाब इम्तियाज़ जलील साहब की शख्सियत है। उन्होंने अपने दिल में कोई ऐसी बात नहीं रखी सज्जाद नोमानी साहब के ताल्लुक़ से या उनकी मुखालिफत नहीं की या उनके ताल्लुक़ से कोई सख्त अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया, अपने किसी बुरे ख्याल का उनके ताल्लुक़ से इज़हार नहीं किया और ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। आप जानते हैं कोई उम्मीदवार चाहे वो काउंसलर की सीट के लिए खड़ा हो या MLA की सीट के लिए खड़ा हो या MP की सीट के लिए खड़ा हो या कोई किसी भी मुकाबले में खड़ा हो, जब उसके सामने जब उस पर जो है सख्त वक्त आने वाला है, उसका इलेक्शन को 2-4 दिन 5 दिन बचे हुए हों और कोई बड़ी शख्सियत उसके ताल्लुक़ से उसकी मुखालिफत में बयान दे दे या फिर उसकी तायद ना करे बल्कि उसके किसी और मुखालिफ उम्मीदवार की तायद करे तो ये उनके जो है बड़ी मुश्किल हो जाती है। जनाब इम्तियाज़ जलील साहब की आला ज़रफ़ी कही है इस ताल्लुक़ से कि उन्होंने भरे जलसे में शायद 2000 हो, 4000 हो, 5000, 10,000 आदमी हो उस जलसे में या उससे कम ज़्यादा जो भी हो, उन्होंने साफ़ तौर पर कह दिया कि हर एक को इज़हार ख़याल की आज़ादी है। पहली बात उन्होंने जो की वो ये की कि हर एक को इज़हार ख़याल की आज़ादी है और दूसरी बात उन्होंने उसके ताल्लुक़ से ये कही कि हो सकता है अल्लाह ताला कल दिलों को फेर दे, अल्लाह ताला दिलों को फेर दे। देखिए, जब इंसान की असलियत का पता उस वक्त चलता है, इंसान के किरदार का पता, इंसान के अखलाक का पता उस वक्त चलता है जब उसके ताल्लुक़ से कोई सख्त रिमार्क पास कर दिया जाए, उसके मुखालिफत में कोई ऐसी बात कह दी जाए कि जो उसके दिल को जाकर लगे और उसे ज़ख्मी कर दे, उसके दिल को ज़ख्मी कर दे, उसके जिस्म को ज़ख्मी कर दे, उसका जो शबी है उसको मुतासिर करे या फिर उसके जो कोशिशें हैं उसको जो है तबाह व बर्बाद कर दे। तब जब वो इंसान जो रिएक्ट करता है, जो रद्द-ए-अमल करता है, वो उस शख्सियत के जो है सही अक्कासी होती है। उस वक्त उसके अंदर जो बातें होती हैं, उसके अखलाक का, उसके किरदार का, उसकी हर चीज़ का जो है पता उस वक्त चलता है। तो एक लिहाज से ये कह सकते हैं कि ये मैदान इम्तियाज़ जलील साहब ने मार लिया है, ये मैदान इम्तियाज़ जलील साहब के नाम लिखा जा चुका है। हो सकता है कि शायद ही अल्लाह की कोई मसलहत हो कि उनके ताल्लुक़ से इस तरीक़े की बातें आएँ लोगों के बीच में और वो उस आला ज़रफ़ी के साथ उसका मुकाबला करें और अच्छे अखलाक के साथ उसका जो है जवाब दें और अल्लाह ताला शायद इस तरीके से उनको जिता दे। बहरहाल कल क्या होने वाला है हम बोल तो नहीं सकते, लेकिन 4 बातें ऐसी की हैं इम्तियाज़ जलील साहब ने इस क्या बोलना चाहिए इस मुखालिफत के जवाब में जो उन्हें कामयाब जो है हो सकता है
کرا دی۔ پہلی بات انہوں نے یہ کی کہ ہر ایک کو اظہار خیال کی آزادی ہے، اور دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیرنے والا ہے، ہو سکتا ہے کل کے دن دل جو ہے پھر جائیں اور میری تائید کی طرف جو ہے واپس آ جائیں۔ تیسری بات انہوں نے یقین کے ساتھ یہ کی کہ میں جو ہے اورنگ آباد ایسٹ کی عوام کی کوششوں سے، عوام کی ووٹوں کی طاقت سے میں جو ہے جیت کر یقینی طور پر آؤں گا۔ اور چوتھی بات انہوں نے یہ کی کہ کل کے دن ہم آپس میں ملیں، یعنی وہ اور سجاد نعمانی صاحب، مولانا سجاد نعمانی صاحب، کل کے دن ہم آپس میں ملیں تو نہ میں ان سے شرمندہ ہوں نہ وہ مجھ سے شرمندہ ہوں۔ دیکھیے یہ بہت بڑی بات ہے۔ الیکشن کے زمانے میں کون سیاستداں اس طریقے کی بات کرتا ہے؟ آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں جب کسی شخصیت کی مخالفت میں کوئی بات کی جاتی ہے یا اس شخصیت کی تائید نہیں کی جاتی بلکہ اس کے کسی مخالف امیدوار کی تائید کی جاتی ہے تو کس طریقے سے لوگ جو ہے اپنے غصے کا اظہار کرتے ہیں، اپنے غم کا اظہار کرتے ہیں، اپنے ری ایکشن کو سامنے لاتے ہیں۔ کئی بار ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہے شخصی معاملات پر اس طرح کے معاملے آ جاتے ہیں اور شخصی حملے ہوتے ہیں، ذاتیات پر بات آ جاتی ہے، اخلاق پر بات آ جاتی ہے، کردار پر بات آ جاتی ہے۔ لیکن اتنا بڑا جو ہے حملہ ہونے کے باوجود یہ امتیاز جلیل صاحب کی اعلیٰ ظرفی تھی کہ انہوں نے ہزاروں لوگوں کے مجموعے کے سامنے اس بات کو جو ہے اس بات کا صاف طور پر اظہار خیال کیا کہ ہر شخص کو اظہار خیال کی آزادی ہے۔ یہ بالکل صحیح بات ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیرنے والا ہے، بالکل صحیح بات ہے۔ تیسری بات اپنے یقین کا اظہار اس طریقے سے انہوں نے کیا ہے کہ میں آپ یہ دیکھیں گے کہ کل کے دن میں اورنگ آباد ایسٹ سے جو ہے کامیاب امیدوار کی ہے، کامیاب شخصیت کی حیثیت سے آپ کے درمیان پھر آؤں گا آپ کے ووٹوں کی طاقت سے۔ اور چوتھی بات انہوں نے یہ کی کہ کل کے دن اگر ہمارا آمنا سامنا ہو جائے یعنی مولانا سجاد نعمانی صاحب کا اور امتیاز جلیل صاحب کا تو انہوں نے کہا کہ نہ مجھے شرمندگی کا احساس ہونا چاہیے نہ ان کو شرمندگی کا احساس ہونا چاہیے۔ اور ظاہری بات ہے جیسا کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہر ایک کو اظہار خیال کی آزادی ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ جو ہے وہ اظہار خیال کسی کی مخالفت میں جا سکتا ہے یا کسی کی موافقت میں جاتا ہے۔ جب کل میں جو ہے پروگرام بنا کر اپنا اپلوڈ کیا میں اس کو تو مجھے کئی کمنٹس آئے، کئی کمپلیمنٹس آئے، اور ہر ایک جو ہے ایک لحاظ سے یہ بول سکتے کہ آپ 90% اس میں جو کمنٹس ہیں اس میں یہ کہا گیا کہ امتیاز جلیل صاحب جیتنے والے ہیں۔ اس میں دعائیں بھی تھی، اظہار خیال بھی تھا، نیک تمنائیں بھی تھی، سب کچھ۔ چند لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے امتیاز جلیل صاحب کے جو مخالف امیدوار ہیں ان کے جیتنے کے تعلق سے بات کی یا ان کو ووٹ دینے کی اپیل کی۔ خیر یہ تو سیاسی معاملہ ہے، اس طریقے کی باتیں چلتی رہتی ہیں، لیکن سیاست میں اعلیٰ ظرفی کی مثالیں، سیاست میں اخلاق کی مثالیں، سیاست میں کردار کی مثالیں، سیاست میں محبت خلوص کا پیغام یہ بہت کم دیکھنے میں آتا ہے جو امتیاز جلیل صاحب نے دیا ہے۔ یہی جو ہے مجھے بہت بہترین لگی یہ بات، تو میں نے مناسب سمجھا کہ یہ بات آپ تک پہنچا دوں۔ اور آپ لوگوں نے جس طریقے سے کل کے میرے پروگرام پر میرے اظہار خیال پر کمنٹس کیے ہیں، میسیجز دیے ہیں مجھے، ان تمام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ امید ہے کہ اس طریقے سے آپ تمام کی سپورٹ مجھے حاصل رہے گی۔ چلیے اپنا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ میں بھی آپ کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں شامل رکھتا ہوں، آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ قریب پھر ایک بار آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ویلاگ میں، ایک نئے جو ہے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، شکریہ بہت بہت۔